बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद बिलाल। आप देख रहे हैं बिलाल कांजू ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, गंदम के गिरने की बहुत सारी वजूहात होती हैं, जिनमें सबसे पहली वजह तो ये है कि गलत तरीके से बुआई की जाए, यानी जो ज़मीन की तैयारी है या तरीक़ा काश्त है उसमें गलती हो जाती है। दूसरी बड़ी वजह होती है ज़रूरत से ज़ायद बीज का इस्तेमाल करना, यानी जो बहुत ज़्यादा टिलरिंग वाली अक़साम होती हैं उनमें अगर 50 किलो या उससे भी ज़्यादा बीज इस्तेमाल किया जाए तो अक्सर गिरने का ख़तरा रहता है। और तीसरी वजह होती है बेवक्त का पानी लगाना, यानी बाद दफ़ा पानी जो है वो हम या लेट करके लगाते हैं या बहुत ज़्यादा पानी लगा लेते हैं, उसकी वजह से भी गिर जाती है। इसके अलावा नाइट्रोजन खाद का ज़्यादा इस्तेमाल और पोटाश और फास्फोरसी खादों का निस्बतन कम इस्तेमाल या तमाम खादों का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल, इसकी वजह से भी गंदम गिर जाती है। इसके अलावा मौसमी हालात पर भी मुनहसर है कि अगर तेज़ हवाएं चलती हैं, आंधियाँ चलती हैं और उस वक्त पानी भी लगा होता है, तेज़ बारिश आती है, उस वजह से भी गंदम गिर जाती है। यानी कि बहुत सारी वजूहात हैं गंदम के गिरने की। बहुत ज़्यादा ज़ोर वाली फसल होती है, वज़नी फसल होती है, दाना बड़ा बोल्ड होता है, सिट्टे बड़े भारी होते हैं, उस वजह से भी फसल गिर सकती है। इसके अलावा ज़मीन की किस्म पर भी डिपेंड करता है कि ज़मीन भारी किस्म की है, हल्की मैरा है, रेतली है। ज़रा भारी किस्म की ज़मीनें होती हैं, वहाँ पर गंदम निस्बतन कम गिरती है बानिस्बत दूसरी टेक्सचर की ज़मीनों के। अब ये जो गंदम आपको नज़र आ रही है, यहाँ पर मेन जो वजह है वो है नाइट्रोजन खाद का ज़्यादा इस्तेमाल, फास्फोरस और पोटाश का बहुत कम इस्तेमाल। अब बहुत सारे दोस्त सवाल कर रहे हैं कि अगर गंदम गिर जाती है तो ऐसा क्या किया जाए कि इसके नुकसान को कम से कम किया जाए। पहली बात, कुछ दोस्त ये कहते हैं कि अगर गंदम गिर जाती है इसके ऊपर फ़लाँ चीज़ का स्प्रे कर लें, फ़लाँ का स्प्रे कर लें, तो पैदावार में बिल्कुल कमी वाक़ई नहीं होती और आप दूसरी गंदम के बराबर पैदावार ले सकते हैं। मैं इस बात से इत्तफ़ाक़ नहीं करता। गंदम गिरने की सूरत में बेशक वो 2% हो, 4% हो, 5% हो, मैनेजमेंट बेहतर करके बाद में उसकी केयर करके आप पैदावारी नुकसान कम कर सकते हैं। लेकिन जो गंदम गिरती है उससे पैदावार पर मनफी असरात मुरतब ज़रूर होते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि हो सकता है आपका 5 एकड़ का प्लाट और उसमें सिर्फ एक मरला गंदम गिरी हो, तो उसे गिरना नहीं कहते। यानी आपका 5 एकड़ का प्लाट था और उसमें 50% 60% गंदम गिर गई, तो उससे वाज़े फ़र्क नज़र आता है पैदावार में। 10 एकड़ का प्लाट है और किनारों पर एक करम जगह जो है वो लंबी पट्टी में गिर गई, तो उससे भी कोई ख़ास आपको फ़र्क नज़र नहीं आएगा। अब यहाँ पर नीचे ज़रा दिखाओ, ये देखें जी, ये गंदम पानी लगा है, पानी के बाद गिर गई है, तो ये तना टूटता नहीं है, सिर्फ बेंड हो जाता है। आप देख सकते हैं ये बेंड हुआ पड़ा है, इसकी जड़ें जो है वैसे ज़मीन के साथ मौजूद है। ये देखें निचले पत्ते मुतासर हैं। अब ये पौधे की अपनी एक खासियत अल्लाह ताला ने रखी है, आप ये देख सकते हैं। आप ये देख सकते हैं कि ऐसे अगर तना गिरा तो यहाँ पर बेंड लिया पौधे ने आखिरी नोड से, ये देख सकते हैं आखिरी नोड से इसने बेंड लिया और ये ऊपर को खड़ा हो गया। उसकी वजह क्या है? पत्तों के ऊपर सूरज की रोशनी पड़नी है, उससे फोटोसिंथेसिस ज़ियाई तालीफ का अमल होना है और ख़ुराक सिट्टे के अंदर मुंतकिल होनी है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने हर ज़ीरू में ये अक्ल रखी है, ये सलाहियत रखी है कि वो अपनी जान की हिफाजत करते हैं, अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो ये जो गंदम का जो झंडा पत्ता है, जो आखिरी पत्ता होता है जिसे हम फ्लैग लीफ कहते हैं, इसका सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन होता है सिट्टे की भराई के अंदर। उसके बाद इसके साथ वाले पत्ते, निचला पत्ता और उससे निचला पत्ता समझ लें। तो अब ये गंदम की जो फसल नीचे दिखाओ, ये देखें आप, ये सारी ऊपर उठी हुई है ताकि ये रोशनी ले सके, खुराक तैयार कर सके और सिट्टे की भराई मुकम्मल हो। अब इस हालत में अगर आप 2 किलो SOP और इसके साथ अगर आप चाहें तो अमाइनो एसिड भी मिला सकते हैं, यानी जो सिफारिश करदा मिकदार है अमाइनो एसिड की 400 ml फ़ी एकड़, 500 ml फ़ी एकड़, 300 ml फ़ी एकड़, वो जो आप जिस कंपनी का इस्तेमाल करेंगे उस पर डिपेंड करता है। यह है 100 लीटर की डोज। अब 1 एकड़ में 160 मरला होता है, तो अगर आपकी 10 मरले गंदम गिरी हुई है तो आपने उसी मुनासबत से मिकदार में पोटाश लेनी है। पोटाश कोशिश करें जो जैसे ये के लीफ है, यानी जो रिफाइंड पोटाश मिलती है ना किलो 2 किलो की पैकिंग में, वो वाली आपने SOP इस्तेमाल करनी है। वैसे जो 25 किलो वाली SOP होती है वो भी इस्तेमाल की जा सकती है। इसके अलावा लिक्विड पोटाश भी इस्तेमाल की जा सकती है।
تو اس کے آپ نے ہفتے کے وقفے سے 2 سپرے ہوں 3 سپرے ہوں، یعنی جب تک سٹے کا رنگ چینج نہ ہو آپ اس کے اوپر سپرے کر سکتے ہیں۔ عموماً 130 دن کی فصل تک آپ اس کے اوپر ہر ہفتے کے وقفے سے سپرے کر سکتے ہیں پوٹاش کا اور اس کے ساتھ امائنو ایسڈز کا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یوریا ساتھ ملانی چاہیے، لیکن گری ہوئی گندم کے اوپر اس سٹیج کے اوپر یوریا ملانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر آپ کی فصل بھرپور تھی، زوردار تھی، نیچے آپ نے پوٹاش بھی ڈالی ہوئی ہے، 1.5 سے 2 بوری ڈی اے پی بھی ڈالی ہوئی ہے، زنک بوران سب کچھ دیا ہوا ہے، پھر آپ کو اس سٹیج کے اوپر اکیلی امائنو ایسڈ اور فنجی سائڈ کا سپرے ہی کافی ہے، بے شک پوٹاش کا استعمال نہ کریں۔ بہت سارے دوست کہتے ہیں کہ جی نیچے جڑیں ٹوٹ جاتی ہیں اور زمین سے خوراک لینے کا عمل متاثر ہوتا ہے، تو میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں نیچے دکھاؤ جی، جب پانی لگا ہوا ہو اور گندم گر جائے تو یہ دیکھیں کہ پودا بینڈ ہو جاتا ہے، یہ دیکھیں ابھی مضبوط پڑا ہوا ہے، اس کی نیچے سے جو ترسیل ہے پانی کی اور خوراکی اجزاء کی وہ جاری رہتی ہے۔ اس میں جو سب سے بڑا ایشو آتا ہے وہ آتا ہے روشنی کی پینیٹریشن کا، کہ نیچے والے پتوں تک روشنی پراپر نہیں پہنچتی، جس سے وہ ضیائی تلیف کا عمل پراپر طریقے سے نہیں کر پاتے اور پودے کو تھوڑی سی سٹریس فیل ہوتی ہے۔ اگر آپ نے باقی تمام خوراکی اجزاء بہتر طریقے سے پرووائڈ کیے ہوئے ہیں تو پھر اس سٹیج کے اوپر آپ صرف امائنو ایسڈ کے 2 سپرے کر لیں، 100 لیٹر پانی کے حساب سے ڈوز سے جتنی آپ کی جگہ ہے اسی کے اوپر آپ کرتے رہیں، اور اس کے ساتھ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے کھیت کے اندر تازہ پانی لگا تھا اور فوراً گندم گری ہے تو نیچے والی جو ہیومیڈیٹی ہے، نمی کے بڑھ جانے کی وجہ سے یہ بھی رسک ہوتا ہے کہ کہیں پر فنگس کا اٹیک نہ ہو جائے، رسٹ وغیرہ کا یا دوسری بیماریوں کا اٹیک نہ ہو جائے، تو اس مقصد کے لیے آپ ساتھ میں کوئی اچھی سی فنجی سائڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ مگر عموماً جب مارچ کا مہینہ آپ جیسے آپ دیکھیں کہ آج مارچ کی 3 تاریخ ہے، تو اب اس مارچ کے مہینے میں مزید جو ہے وہ رسٹ پھیلنے کا اتنا خطرہ رہتا نہیں ہے، لیکن احتیاطاً آپ امائنو ایسڈ اور فنجی سائڈ یہ دونوں ملا کے ہفتے کے وقفے سے 2 دفعہ سپرے کر لیں گے، یعنی 130 دن کی گندم تک آپ نے سپرے کرنی ہے، اس کے بعد اسے چھوڑ دیں تو انشاءاللہ آپ کی پیداوار میں کمی واقع نہیں ہوگی۔ لیکن اگر آپ نے بوقت بجائی آپ نے پوٹاش کا استعمال نہیں کیا تو پھر آپ کو پوٹاش بھی ساتھ میں استعمال کرنی چاہیے، کم از کم 2 کلو گرام فی 100 لیٹر پانی کے حساب سے۔ آپ نے ایک دفعہ بھی سپرے کرنا ہے اور اس کے بعد دوبارہ بھی سپرے کرنا ہے، تو اس سے آپ کی گندم کی فصل میں جو دانے کی بھرائی ہے وہ بہتر طریقے سے ہوگی، اور گندم کے گرنے کی وجہ سے جو پیداوار میں کمی کا اندیشہ ہے وہ ختم ہو جائے گا، یعنی بہت معمولی سی کمی ہوگی، آپ کی گندم جو ہے وہ ریکور کر جائے گی۔ اب یہ سپرے کرنے کا اتنا زیادہ فائدہ ہوگا جتنا گندم تھوڑا سا دانہ بنا کر گرے گی۔ مثلا اب میں یہ جو سٹا ہے میرے ہاتھ میں، اسے میں نے نکالا یہاں سے دانہ، تو یہ تقریباً دانہ مکمل بن چکا ہے۔ یہ میں آپ کو دانہ نکال کے دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں جی، یہ دانہ جو ہے وہ مکمل بن چکا ہے۔ اسے میں نے پریس کیا تو اس میں سے گندھا ہوا آٹا نکلا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گندھا ہوا آٹا نکلا ہے۔ تو اس سٹیج پر اگر گندم گر جائے تو ویسے ہی کم نقصان ہوتا ہے، جتنا گندم زیادہ کچی حالت میں گرے گی اتنا نقصان کا اندیشہ زیادہ ہوتا ہے۔ ایک اور بات بھی کہ اگر گندم گوب کی حالت پر آئی ہوئی ہو، مثلا یہ دکھاؤ یار، یہ والا فیلڈ دکھاؤ آپ، ساتھ والا، یہ دیکھیں جی، اب یہاں پر جو گندم ہے وہ سٹا نکال چکی ہے، ابھی یہ جو گری ہوئی ہے یہ دوبارہ سنبھل جائے گی، کچھ دن ٹھہر کر اگر مزید یہ گر جاتی ہے تو جس گندم میں یعنی کہ ابھی دانہ نہیں بنا ہوا، بننا سٹارٹ ہوا ہے، تو اسے زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ یعنی دانے کی مختلف سٹیجز کے اوپر گندم کس حالت پر گری ہے اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا نقصان کتنا ہوگا۔ عموماً جب دانہ بنا ہوا ہو اور گندم گر جائے تو پھر یہ پوٹاش، امائنو ایسڈ، فنجی سائڈ کا سپرے کر کے آپ پیداواری نقصان کو کمپنسیٹ کر سکتے ہیں، بہت معمولی سا خسارہ ہو سکتا ہے، ادروائز آپ کی پیداوار زیادہ متاثر نہیں ہوگی۔ لیکن اگر گندم گرتی ہے، گرنے کے بعد اوپر سے بارش آ جاتی ہے زوروں کی اور زمین آسانی سے پانی جذب نہیں کرتی تو پھر اس سے کافی اچھی خاصی متاثر ہوتی ہے گندم، اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے، اس میں ہم نے بہتر یہی ہے کہ فوراً پانی کی نکاسی کا بندوبست کرنا ہے اور اس کے بعد ہم نے اس فصل کے اوپر فنجی سائڈ، پوٹاش اور ساتھ میں امائنو ایسڈ انہیں ملا کے سپرے لازمی کرنا ہے 2 سے 3 دفعہ، تو اس سے بھی کافی حد تک بچت ہو جائے گی۔ لیکن جہاں پر گری ہوئی گندم ہو، مسلسل بارش ہوتی رہے، پانی کھڑا ہو جائے تو اس وجہ سے ذرا زیادہ نقصان ہوتا ہے۔